बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 12 फरवरी 2025 बुध का दिन है। तीन बड़ी आम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। पहली खबर तो इमरान खान साहब के लिए एक बड़ी ही मस्बत खबर है और ताज़ा हवा का झोंका है इस हब्स ज़दा माहौल में। 9 मई के वाकयात पर मुक़्तदरा को और इस निज़ाम को एक बड़ा झटका लगा है और कप्तान एक मर्तबा फिर 9 मई के मामलात में और 9 मई के वाकयात में सुरखरू ठहरा है। इस हवाले से इंपॉर्टेंट अपडेट है जो आपके सामने रखनी है। साथ ही साथ जस्टिस आमिर फारूक साहब जो कि अब सुप्रीम कोर्ट के जज लग चुके हैं, लेकिन जाते जाते बतौर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट निज़ाम जो है उसकी तमाम तर सहूलतकारियां जो उनके जिम्मे लगी हैं वो तमाम जिम्मेदारियां अहसन तरीके से निभा कर ही वो जाएंगे। और आज उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस पर लंका ढाई है। साथ ही साथ सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आईनी बेंच के रूबरू अपील चल रही है और रोजाना की बुनियाद पर समाअत हो रही है, तो उस केस में भी कुछ बड़ी अपडेट्स हैं, कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। बल्कि आगाज ही सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के केस से कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल केस में जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया कि अगर कोई आर्म फोर्सेस का शख्स घर बैठे कोई जुर्म करता है तो क्या उस पर आर्मी एक्ट लगेगा। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत की, जिस दौरान सजा याफ्ता मुल्जिम इरज़म जुनैद के वकील सलमान अकरम राजा ने आज भी दलाइल दिए। समाअत में सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए कहा कि केस में 2 मसाइल हैं। एक आर्टिकल 175 का मसला है, जहां तक बात बुनियादी इंसानी हुकूक की है तो दरवाजे बंद नहीं होंगे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया कि अगर बुनियादी हुकूक दस्तयाब ना हो और किसी एक्ट के साथ मिला लें तो क्या हुकूक मुतासर होंगे। आर्म फोर्सेज का कोई शख्स घर बैठे भी जुर्म करता है तो क्या उस पर आर्मी एक्ट लगेगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि अगर किसी फौजी जवान का घरेलू मसला है, अगर पहली बीवी की मर्जी के बगैर दूसरी शादी कर ली जाए तो क्या दूसरी शादी वाले को भी मिलिट्री कोर्ट भेज देंगे। सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया कि आर्मी एक्ट एक ब्लैक होल है, कोई भी तरमीम हुई तो बुनियादी हुकूक खत्म हो जाएंगे। कानून के मुताबिक जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से होना जरूरी है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि मिसाल के तौर पर पंजाब में पतंग उड़ाना मना है। पंजाब में कोई मिलिट्री एहलकार घर में पतंग उड़ाता है तो मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, बल्कि उस पर भी सिविलियंस वाला कानून लागू होगा। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने सलमान अकरम राजा से मुकालमा करते हुए कहा कि बुरा ना मनाइएगा, आपकी सियासी जमात के दौर में आर्मी एक्ट में एक तरमीम की गई। आपकी सियासी जमात ने पार्लियामेंट में बड़ी गर्मजोशी से आर्मी एक्ट से मुतल्लिक कानून साजी की थी। इस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि मैं उस वक्त तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं था, मैं हमेशा अपोजिशन में ही रहा हूं और मैं इस वक्त पीटीआई के वकील के तौर पर भी आपके रूबरू नहीं पेश हुआ, मैं बल्कि एक सजा याफ्ता मुल्जिम का वकील हूं। तो आप बस उसी हद तक रहें, पीटीआई को इस मामले के अंदर अगर ना ही लाया जाए तो बेहतर है। सलमान अकरम राजा ने दलाइल दिए कि 1975 में एफबी अली केस में पहली दफा 21D1 का जिक्र हुआ। इस पर जस्टिस मजहर अली ने कहा कि आर्टिकल 21D1 को हर मर्तबा सुप्रीम कोर्ट क्यों देखे। सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया कि लीगल फ्रेमवर्क तब्दील हो जाए तो जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। आर्टिकल 8(3) का इस्तिस्ना 21D के लिए दस्तयाब नहीं। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि 1967 में ऑर्डिनेंस लाया गया जिसकी एक मियाद होती है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ऑर्डिनेंस मियाद खत्म होने पर मतरूक हो गया हो। जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि सिविल सर्विस में कोई शख्स ऐसा जुर्म करता है तो उसे नौकरी से निकाला जाता है, सिविल सर्विस में सजा देने का इख्तियार मौजूद नहीं। आर्म फोर्सेज में एक तरफ नौकरी से निकाला जाता है तो दूसरी तरफ सजा भी दी जाती है। आपको बताना पड़ेगा कि आर्मी एक्ट का इत्तलाक होता किस पर है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने सवाल किया कि अगर कोई जासूस पकड़ा जाता है तो उसका ट्रायल कहां करेंगे। जस्टिस हसन नजर ने पूछा कि कोई शहरी दुश्मन मुल्क के वरगलाने पर राज उन्हें दे तो उसका ट्रायल कहां होगा। सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया कि ट्रायल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत होगा, जिसका तरीकाकार मौजूद है, उसके लिए कोई मिलिट्री कोर्ट्स अलग से जरूरी तो नहीं है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि मैं आइन के खिलाफ कोई बात नहीं करूंगा, तोड़ मरोड़ कर दलाइल भी नहीं दूंगा। दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता कि आइन बुनियादी इंसानी हुकूक दे और कोई उंगली के इशारे से वो बुनियादी इंसानी हुकूक छीन ले। ऐसा नहीं हो सकता कि कमांडिंग ऑफिसर कहे कि मुझे मुल्जिम चाहिए, उसे मेरे हवाले करो और उसके बुनियादी इंसानी हुकूक को बालाए ताक रखते हुए कमांडिंग ऑफिसर के बंदा हवाले कर दिया जाए। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि 5 रुकनी बेंच ने सेक्शन 2D को खत्म कर दिया है। सेक्शन 2D खत्म होने के बाद जासूस अनासर का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। आर्मी में सिविल मुलाजमीन भी होते हैं, अगर सिविल मुलाजिम की आड़ में दुश्मन मुल्क के लिए जासूसी करे तो ट्रायल कहां होगा। इस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि आर्मी में मौजूद सिविल मुलाजमीन जो है वो भी आर्मी एक्ट के ताबे होते हैं, तो उन पर भी वो एक्ट जो है वो लग सकता है, ऐसी बात नहीं है कि वो एक्ट नहीं लग सकता। तो इस वक्त भी ट्रायल जो है वो हमें किस तरफ को जाता हुआ नजर आ रहा है, वही चीज जो मैं काफी दिनों से कह रहा हूं कि ट्रायल हमें इस जानिब जाता हुआ नजर आ रहा है कि आर्मी एक्ट जो है
اس کے تحت کچھ گنجائش رکھی جائے جاسوسی اور دیگر معاملات کے اندر کے ٹرائل ہو سکے ملٹری کورٹ میں کسی سویلین کا بھی، لیکن 9 مئی کی حد تک یوں لگ رہا ہے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل جو ہے وہ ٹک نہیں سکے گا۔ اور ویسے بھی آئینی بینچ جو ہے کیا وہ مقتدرہ کی مرضی اور منشا کے بغیر کچھ کرے گا؟ قطعاً نہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ۔ تو obviously EU کا پریشر ہے، یورپین یونین آئی ہوئی ہے، بہت سی چیزیں چل رہی ہیں، تو ابھی اور بھی بہت کچھ ہونا ہے۔ اچھا، ایک اور پی ٹی آئی کے لیے بڑی مثبت خبر آئی ہے، اور پولیس نے، آپ کو معلوم ہے کہ 9 مئی کو خان صاحب تو پابند سلاسل تھے، اب خان صاحب کی بہنیں جو ہیں ان کے اوپر بھی یہ الزامات لگتے ہیں کہ جی انہوں نے بھی 9 مئی جو ہے اس میں بڑے اپنا کردار ادا کیا، یہ کیا وہ کیا۔ تو اب باضابطہ طور پہ عمران خان صاحب جو ہیں اور ان کی فیملی سرخرو ہوئے ہیں۔ پولیس نے 9 مئی کو جناح ہاؤس حملہ کیس میں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو بے قصور قرار دے دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں علیمہ خانم کے خلاف 9 مئی کے مقدمات میں عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں عبوری ضمانت واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی۔ پولیس نے 9 مئی کو جناح ہاؤس حملہ کیس میں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو بے قصور قرار دے دیا۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف تفتیش مکمل ہے۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان جناح ہاؤس حملہ کیس میں بے قصور ہیں، تو ان کے خلاف کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ تو اب ان کی، آپ کو پتا ہے کہ اس کیس سے وہ باعزت بری ہو جائیں گے، اور اس میں اب عبوری ضمانتوں کی بھی ضرورت نہیں رہی، تو عبوری ضمانتوں کی درخواست جو ہے وہ بھی انہوں نے واپس لے لی۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور بڑی میرے لیے حیران کن ڈیولپمنٹ تھی کہ ایسے موقع کے اوپر ایسا کچھ ہونا، ویری انٹرسٹنگ۔ اچھا، وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ججز کی سینیورٹی بدلنے کے خلاف جو 5 ججز کی ریپرزنٹیشن ہے وہ مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جو ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب نے وجوہات کے ساتھ ججز کی سینیورٹی بدلنے کے خلاف 5 ججز کی ریپرزنٹیشن مسترد کرنے کا 8 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ ججز کی ریپرزنٹیشن مسترد کرنے کے فیصلے میں بھارتی سپریم کورٹ میں ججز کے تبادلے کا حوالہ بھی شامل کیا گیا ہے، جبکہ ججز کی تعیناتی، تبادلے اور ججز کے حلف سے متعلق آئین کی متعلقہ شقیں جو ہیں وہ بھی فیصلے کا حصہ بنائی گئی ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز اسحاق، جسٹس سمن رفت کی ریپرزنٹیشن مسترد کی گئی تھی جسٹس عامر فاروق صاحب کی طرف سے، تاکہ سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں انہیں آسانی سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگایا جا سکے۔ اور اب اس کا تحریری فیصلہ جو جاری کیا گیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے ٹرانسفر جسٹس سرفراز ڈوگر نے 8 جون 2015 کو بطور جج ہائی کورٹ حلف اٹھایا۔ جسٹس خادم حسین سمرو 14 اپریل 2023 کو سندھ ہائی کورٹ کے جج بنے، جبکہ جسٹس محمد آصف نے 20 جنوری 2025 کو بلوچستان ہائی کورٹ کے جج کا حلف اٹھایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 200 کے تحت صدر نے ججز کو ٹرانسفر کیا۔ صدر نے ججز کو چیف جسٹس پاکستان اور متعلقہ ہائی کورٹس کے چیف جسٹسز کی مشاورت سے ٹرانسفر کیا۔ تینوں ججز ٹرانسفر سے قبل اپنی متعلقہ ہائی کورٹس میں خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ تحریری فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ آئین ججز کی تعیناتی اور تبادلے میں فرق واضح کرتا ہے۔ تعیناتی اور تبادلے کو ایک ہی معنی نہیں دیے جا سکتے۔ ہائی کورٹ کا جج تعینات ہونے پر حلف اٹھا کر آفس سنبھالتا ہے۔ ہائی کورٹ کے جج کے تبادلے پر دوبارہ حلف اٹھانے سے متعلق پروسیجر خاموش ہے۔ یہ اخذ نہیں کیا جا سکتا کہ جج تبادلے کے بعد ہائی کورٹ میں آفس سنبھالتے وقت دوبارہ حلف لے۔ اگر ٹرانسفر ہونے والے جج کا دوبارہ حلف ضروری ہوتا تو آئین میں اس کا جو ذکر ہے وہ کیا جاتا۔ جسٹس عامر فاروق کے تحریر کردہ فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ سرحد پار بھارت میں تو ججز کا ٹرانسفر تسلسل سے ہوتا ہے۔ بھارت کی طرح پاکستان میں ٹرانسفر پالیسی نہیں، تاہم صدر آئین کے مطابق تبادلہ کر سکتا ہے۔ بھارتی ہائی کورٹس کے ججز کے حلف کا متن بھی فیصلے میں شامل کیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے مطابق 3 ہائی کورٹ سے ججز کے تبادلے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں نئی سینیورٹی لسٹ برقرار ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے ٹرانسفر جسٹس سرفراز ڈوگر سینئر پیونی جج برقرار ہے۔ ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر ججز کو دوبارہ نیا حلف لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ اسی طرح سے اپنا کام جاری رکھیں گے۔ جسٹس عامر فاروق صاحب نے حجت جو ہے وہ تمام کر دیا، اور جاتے جاتے جو اصل کام تھا وہ بھی کر دیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی عام ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔